अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तस्सुन्नत मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये आप देख रहे हैं मनाज़र मरी के याद से एक के दो दिन पहले के हैं। और साथ साथ हम आपको आज के ताज़ा तरीन मनाज़र भी दिखाएंगे कि इस वक्त मरी पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन सियाती मकाम में क्या अपडेट है। आज जबकि 12 फरवरी है और 12 मार्च है, जुमेरात का दिन है और 22वां रोज़ा है। तो इस वक्त क्या सिचुएशन है और क्या नज़ारे इस वक्त मरी के हैं वो भी दिखाएंगे, मौसम की सूरत हाल क्या है। और इससे बढ़कर के ईद के ऊपर मरी में कैसा मौसम होगा, जो लोग आना चाहते हैं उनके लिए स्पेशली हमने वीडियो बनाई है कि ये ईद के ऊपर अगर आप आएँ तो आपको कैसा मौसम दिखाई दिया जाएगा। साथ साथ आपसे दोस्तों से एक गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो मुकम्मल देखा करें। और हमने जो सिलसिला शुरू किया है पिछले शुक्रान की वीडियो में भी, कि आप आपके जो कमेंट होंगे आपके साथ रिप्लाई किया करेंगे, लेकिन आप भी वापस चेक किया करें और एक चैट की सूरत हाल बना लेते हैं ताकि वहाँ पर ईज़िली बात हो सके। बाद लोग मेरा व्हाट्सएप नंबर पे भी रब्ता करते हैं, उस पे नहीं कर सकता हूँ, लेकिन वो भी है। लेकिन अगर आपने रैंडमली जल्दी कमेंट में अपना क्वेश्चन पूछना है और उसका रिप्लाई चाहिए तो आप कमेंट करें, हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपको यहाँ पर रिप्लाई करने की। और रिप्लाई चैट की सूरत में हम रिप्लाई कर देंगे, ठीक है ना, यानी कि फ़ौरन से फ़ौरन रिप्लाई करने की हम कोशिश करेंगे। और यह सिलसिला हम आज से शुरू कर रहे हैं। जो भी दोस्त कमेंट करें प्लीज़ अपना नाम ज़रूर लिखा करें और किस जगह से बात कर रहे हैं वो भी कमेंट में बताया करें कि कौन सा आप कहाँ से बात कर रहे हैं, और फिर अपना सवाल किया करें ताकि हम फ़ौरन से आपको इसका रिप्लाई कर सकें। और इन्हीं जवाबात की रोशनी में फिर हम अपनी अगली वीडियो बनाएँगे ताकि आपकी तमाम चीज़ें क्लियर हो जाएँ कि आप क्या पूछना चाहते हैं मरी आने के हवाले से और आपको किस किस्म की इन्फॉर्मेशन चाहिए। साथ साथ मैं उन दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ। जिन्होंने नहीं किया हुआ उनसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें। और इसके साथ आप सबका शुक्रिया कि आपने मेरे खजूरों के काम में मुझे सपोर्ट किया। मदीना शरीफ के मीठे पानी की ताज़ा और ऐसी ज़ायकादार खजूर मंगा रहे हैं कि जो शायद इससे पहले आपने नहीं खाई होंगी। ये मेरा दावा नहीं है। ये मेरे कई दोस्तों ने जिन्होंने खजूर मंगवाई है वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि उन्हें कैसी लगी और कैसा जायका था उसका। इस वक्त हमने जो स्टॉक खत्म हो चुका था, लेकिन एक और दोस्त की फरमाइश पर अजवा के 2 कार्टन उनके मंगवाए थे, तो 1 कार्टन अपना भी मंगवा लिया। अभी खजूर मेरे पास अजवा और सुकरी अवेलेबल है। किसी भी दोस्त को चाहिए तो मेरा नंबर 0313522404 मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। ऑल पाकिस्तान खजूर आपके घर में डिलीवरी कर दी जाएगी, डिलीवरी करके पहुँचा दी जाएगी, उसी तरह की ताज़ी, फ्रेश और ज़ायकेदार खजूर। जी हाँ दोस्तों, ये तो बातचीत होगी अपनी कुछ चैनल के हवाले से और सलाम दुआ। लेकिन अभी चलते हैं, आपको बताते हैं कि मौसम की क्या सूरत-हाल रहेगी आइंदा ईद तक की सूरत-हाल के। ईद तक मरी की नतिया गली और इसके गिरद-ओ-नवाह में कैसा मौसम होगा, और अगर आप मरी आना चाहें तो आपको किस किस्म का मौसम देखने को मिल सकता है। बहार के ये खूबसूरत तरीन रंग देखने के लिए अगर आप आना चाहें तो आपको यहाँ पर टेम्परेचर क्या मिलेगा और यहाँ पर बारिश की क्या सूरत-हाल होगी। अगले पूरे 1 हफ्ते का वेदर लेकर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आइए चलते हैं, आपको दिखाते हैं। जी दोस्तों, इस वक्त हम देख रहे हैं स्क्रीन पर कि जो गूगल बता रहा है हमें, और उसका जो सीन हमें नज़र आ रहा है वो आज जुमेरात है। जुमेरात को जो बारिश का जो सीन था वो तो अब नहीं है, लेकिन जो आने वाला वक्त है उसमें हम देखेंगे कि क्या सीन नज़र आएगा। लेकिन अभी क्लियर नज़र आ रहा है। कल जुम्मे को भी फिर इसी तरह मौसम हमें साफ दिखाई दे रहा है और परसेप्शन है लेकिन 20% है। सैटरडे को भी यही सीन है और उसमें 10% आ जाती है। लेकिन फिर इतवार को तकरीबन सुबह 9-10 बजे मौसम बदलेगा और इतवार को 60 से 70% यहाँ पर बारिश के चांसेस मौजूद हैं। लेकिन टेम्परेचर जो है वो 14 और 7 दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि ज़्यादा बारिश तो शायद हो जाए, लेकिन बर्फ़बारी का अभी तक किसी किस्म की कोई चांस नहीं। हाँ, मौके पे वहाँ पर क्या सीन होता है इसका मुझे नहीं पता है कि कितना टेम्परेचर गिरता है। इसी तरह मंगल को फिर हम देखते हैं 16 मार्च को, तो यहाँ पर भी 20 से 40% चांस नज़र आता है। आगे अगर हम चलें तो फिर आगे 20% है मंगल को, 17 मार्च को, 40% है बुध को, और फिर आगे हम चलें तो फिर ये देखें 40 से 30-40% जो है 19 मार्च को। जुम्मे को यहाँ पर
20 مارچ کو یعنی کہ یہاں پر ایکسپیکٹڈ ہے کہ 21 مارچ کو یعنی کہ عید نظر آ رہی ہے، لیکن جمعے کو ہمیں یہاں پر 40 سے 50% شام تک جو ہے وہ نظر آتی ہے بارش، لیکن پھر عید والے دن بھی 20 سے 30% کوئی تھوڑا سا چاند، لیکن پھر موسم کھلنے کی ہمیں وہاں پر نوید سنائی دے رہی ہے۔ تو یہ مری کا عید تک کا جو ویدر پروڈکشن ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ یہاں پر مری میں کس قسم کا موسم ہونا ہے۔ جی دوستو، آپ نے دیکھ لی ویدر کی سچویشن، یہ آج کی سچویشن ہے۔ آج صبح کی یہاں بارش لگی ہوئی تھی مری کے اندر، اور مختلف پوائنٹ سے ہم آپ کو اس کی اپڈیٹ دے رہے ہیں کہ موسم جو ہے وہ اب اگلے کچھ دن کے لیے ایسے ہی رہنا ہے جیسا کہ ہم نے آپ کو دکھایا ہے۔ باقی میرا رب قادر کریم ہے، وہ جب چاہے جہاں چاہے جو چاہے برسا سکتا ہے، لیکن عموماً جو چیز بتائی جاتی ہے ویسی ہی ہے۔ آج نتھیا گلی میں بھی اچھی خاصی بارش ہوئی، ژالہ باری بھی ہوئی، لیکن یہ ژالہ باری جو سٹارٹنگ میں آپ کو دکھائی ہے، یہ ژالہ باری مری کی ہے، اور کچھ دوستوں کا خیال یہ بھی تھا کہ شاید برفباری بھی ہوئی ہے یا ہوگی۔ تو سوشل میڈیا کی باتوں پر اس طرح یقین ہے کہ اگر کسی قسم کی فی الحال برفباری کی کوئی ہمیں امید نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ ٹمپریچر جو ہے وہ مائنس میں نہیں ہے، لیکن آگے آنے والے دنوں میں یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ نہیں ہوگی، کیونکہ پچھلے سال 24 مارچ کو یہاں مری کے اندر اچھی خاصی تگڑی برف پڑی تھی، اور اس برفباری کے تناظر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ مارچ کے مہینے میں بھی مری نتھیا گلی میں برف پڑ سکی، اور یہ اس کا ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس ویدر کی کنٹینیوٹی میں یہ جو اگلے پورے ہفتے میں آپ کو بارش نظر آ رہی ہے، اگر وقفے وقت کے ساتھ بارش رہی، ہوائیں چلنی شروع ہوگی، ٹمپریچر گر گیا، تو جیسے ہی مائنس میں ٹمپریچر ہوگا تو پھر برفباری کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں برفباری کا چانس بھی موجود ہے، یعنی کہ نہ بھی ہے اور ہاں بھی ہے، اور یہ دونوں سچویشن ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ باقی عید کے موقع پر جو لوگ آئیں گے ان کے لیے یہ ہے کہ جو مری میں آپریشن جاری تھا وہ ابھی میرا خیال ہے فی الحال عید تک نہیں ہوگا، اب مزید اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوگی، اگر کوئی ہوئی تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ باقی عید کے موقع پر آپ کو ریسٹورینٹ ہوٹل یہاں پر اوپن ملیں گے، لیکن بات وہی ہے کہ عید پہ ہو سکتا ہے کہ رش ہو جائے، کیونکہ ناران نہیں کھل رہا ہے، تو زیادہ تر جو برڈن ہوگا وہ سوات کلام اور مری نتھیا گلی کی ہی جانب ہوگا۔ ایون شگران کھلا ہوا ہے یا معلم جبہ کھلا ہوا ہے، لیکن پھر بھی لوگوں کی زیادہ تعداد مری نتھیا گلی آتی ہے، تو ایسے میں ہوٹل بکنگ کرا کے آئیں، کیونکہ ہوٹل بک ہوا ہوگا تو پھر آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ میں نے ایک ویڈیو سنبھال کے رکھی ہوئی ہے، بڑا ہی انٹرنیشنل قسم کا لوش قسم کا ایک جو ہوٹل نے آپ بنایا ہے مری کے اندر، اس کی ویڈیو انشاءاللہ کل میری کوشش ہوگی کہ پوسٹ کر دوں، اس کی بکنگ ہو، مسٹری ریزارٹ کی بکنگ ہو، فراں ہوٹل کی بکنگ ہو، اور تو یہ سارے ہوٹل ایسے ہیں کہ جو کہ اویلیبل ہیں۔ اگر کوئی دوست بکنگ کرانا چاہے تو ہم حاضر ہیں، ہم یہ بکنگ کرا کے آپ کو دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی چھوٹی فیملی ہے اور آپ مری جانا چاہتے ہیں، اگر آپ کی بڑی فیملی ہے یا بہت زیادہ لوگ ہیں، مثلا 3 5 7 9 یا اس سے بھی زیادہ 25 تک، تو اس کے لیے ٹور پیکیجز بھی ہم نے آپ شروع کر دیے ہیں۔ اس سیزن میں انشاءاللہ ہم آپ کو بہترین قسم کا ٹور کریں گے، اور اگر کوئی دوست چاہتے ہیں کہ میں خود بحیثیت ملک عبدالصبور آپ کے ساتھ ٹور کروں اور آپ کو بہترین خوبصورت نظارے دکھاؤں، تو میں بھی آپ کے ساتھ جا سکتا ہوں۔ ظاہر سی بات ہے اس کے لیے ایکسٹرا چارجز ہوں گے جو مجھے افورڈ کر سکتے ہیں، بالکل ضرور مجھے لے کے جائیں۔ ہم انشاءاللہ پاکستان کے خوبصورت ترین سیاحتی مقام آپ کو اپنی نگاہ سے دکھائیں گے، اور آپ کو مزہ آئے گا کہ واقعی یہ علاقے بھی دیکھنے کے قابل تھے، کیونکہ زیادہ تر لوگ بہت ساری جگہ چھوڑ دیتے ہیں دیکھنے کے لیے۔ اب انشاءاللہ آپ کو بہت ہی زبردست نظارے بھی دکھائیں گے، اور آپ کی زبردست سی ویڈیو بھی بنے گی۔ اب تک کے لیے اتنی تو مجھے اجازت ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہیں، بات رہے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔